मासूम थी तो मांगना ही हक की दलील है। पता नहीं खता का इम्कान था और खता पर थी, जब मांग रही थी खता पर थी। मौसूफ ने एक इबारत की तशरीह के ज़िमन में सय्यदा कायनात तय्यबा ताहिरा आबिदा ज़किया उम्मुल हसनैन जद्दा सादात सलामुल्लाहि अलैहा कसीरन कसीरा आपके लिए एक जुमला अदा किया। उस वक्त वो खता पर थीं। सय्यदा कायनात की बारगाह में हाज़िर हूं कि मैंने आखिर दम तक अहले बैत अतहार की खिदमत दिफा का हक अदा किया। यहाँ अहले सुन्नत व जमात के अकीदे में आयत ततहीर का मिसदाक आले बैत अतहार जिनमें सय्यदा तय्यबा खातून जन्नत भी हैं, महफूज अनिल खता हैं। सय्यदा कायनात वो अजीम हस्ती हैं कि आपका किसी खता में मुब्तला होना किसी एक लम्हे के लिए भी पूरी जिंदगी खता का गुजर भी उस रास्ते से नहीं हुआ जिस रास्ते से मेरे नबी की बेटी कभी कोई खता नहीं हुई है। वो महफूज अनिल खता थी कि जिस दरबार आली में जिब्रील जैसे पाक तय्यब ताहिर मखलूक वो भी इज़न के बगैर हाजिर नहीं होते और कह दिया जाए कि उनसे खता हुई है या वो खता पर थी। मैं ऐसे जुमले से 1000 बार अल्लाह की पनाह मांगता हूँ। डॉक्टर अशरफ जलाली, मैं तो उसे मरदूद को अशरफ जल्लाद कहूँगा, अशरफ जलील कहूँगा। मरदूद कहता है कि बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा खताकार थी। इसके ऊपर हम अपनी खानखा से उसका बाइकॉट करते हैं और उस पर लानत भेजते हैं। हम गुलामाने पंजतन, गुलामाने अहले बैत, मुहिब्बाने अहले बैत, अहले सुन्नत वल जमात, उलमाए हक का दिल आज़ारी हुई है, दिल दुखा है। तो मैं आप तमाम उलमाए दीन, मुहिब्बाने अहले बैत, अहले सुन्नत वल जमात के उलमाओं से, तमाम पंजतन पाक के दीवानों से ये अपील करना चाहूँगा कि इसके खिलाफ आवाज़ उठाएं और इसका बायकॉट करें। तो ये बंदा ऑन दी रिकॉर्ड है, सोशल मीडिया पे, यूट्यूब पे, हर जगह पे इसका क्लिप वायरल है, आप सुन सकते हैं। ये बंदा कह रहा है फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा वो खता पर थी। अब मुझे बताएं अब किधर चले गए वो ख्वाजा सरा जो टीवी चैनल पे बैठ के खुद को अहले सुन्नत कह के और खुद को बहुत बड़े स्कॉलर होने के जो क्लेम करते हैं, दावे करते हैं, आज मुझे वो नजर नहीं आ रहे। वो जो उस वक्त सैफी अली खान के खिलाफ निकले थे, आज इस जलाली के खिलाफ क्यों किसी का बयान नहीं आ रहा? इसका मतलब है कोई सहाबा के खिलाफ बात नाम लेके करे भी ना तो आपकी गैरत में जोश आ जाए, आप बाहर निकल आ जाए, आप उसको कहें ये गुस्ताख हो गया, ये बेअदब हो गया, ये हो गया, ये वो हो गया, उसके ऊपर FIR कटवाएं, तो अहले बैत की शान पे कोई जो मर्जी भौंकता रहे उसको खुली छुट्टी है, कोई उसको रोकने वाला नहीं, कोई उसको लगाम डालने वाला नहीं। मैं पूछना चाहता हूं आज अदारे किधर हैं? आज सुन्नियत के ठेकेदार किधर हैं? मैं आज सादात से मुखातब हूं, आपसे पूछता हूं मैं, कभी ये बंदा सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम को खुल्ला सरेआम सबके सामने काफिर कहता है, 2-2 घंटे उनको काफिर कहता है, उनको मुशरिक कहता है, और आज तो इसने इंतहा कर दी। अब आपकी दादी उसको सरेआम खुल्ला उनको खता पे कह रहे, वो बदबख्त उनको खता पे कह रहे जिनकी तज़ीम के लिए ताजदार कायनात खड़े हो जाया करते थे। मुझसे बात नहीं हो रही, मेरा दिल बड़ा जख्मी है, मेरा दिल बड़ा दुखी है। किसी इमाम अहले सुन्नत ने आज तक ये जुमला नहीं कहा जो ये जुमला कह रहा है। आप बुखारी को पढ़े, मुस्लिम को पढ़े, अबू दाऊद को पढ़े, निसाई को पढ़े, तिर्मिज़ी को पढ़े, इब्ने माजा को पढ़े, हाकिम को पढ़े, कस्तलानी को पढ़े, अस्कलानी को पढ़े, सयूती को पढ़े, बहकी को पढ़े, तबरानी को पढ़े, काज़ियात को पढ़े, इब्ने हजर मक्की को पढ़े, अलूसी को पढ़े, शेख इस्माइल हक्की को पढ़े, फखरुद्दीन राज़ी को पढ़े, जलालुद्दीन सयूती को पढ़े, इब्ने अबी हातिम को पढ़े, काज़ी सनाउल्लाह पानीपती को पढ़े, इमादुद्दीन इब्ने कसीर को पढ़े, अल्लामा वहीदुज़्ज़मान को पढ़े, अल्लामा इब्ने तैमिया को पढ़े, इमाम मालिक को पढ़े, इमाम शाफी को पढ़े, इमाम अहमद बिन हम्बल को पढ़े, इमाम आज़म अबू हनीफा को पढ़े, अबू यूसुफ को पढ़े, बनौरी को पढ़े। किसी भी घर का कोई मुहद्दिस पढ़े, कोई इमाम पढ़ ले, किसी एक शख्स ने भी आज तक ये जुमला नहीं कहा जो ये बदबख्त लानती कह रहा है।
اپنی طرف سے کچھ جملوں کا اضافہ کر کے شعوری طور پر یہ تأثر دینے کی کوشش کی ہے کہ یہ موقف حضرت قبلہ عالم سیدنا پیر مہر علی شاہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے۔ ہم اس کی اس غلط بیانی کی مذمت کرتے ہیں۔ چونکہ اندرون و بیرون ملک سے احباب اس حوالے سے استفسار کر رہے ہیں، لہذا درگاہ عالیہ گولڑا شریف سے اس کی وضاحت ضروری سمجھی گئی ہے۔ آصف جلالی خبیث نے جو جگر گوشہ رسول حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی شان میں گستاخی کی ہے، ان کو جھوٹا اور خطاوار بتایا ہے۔ ان کی شان میں اس قسم کی گستاخی ہم سادات اہل سنت والجماعت اور علماء حق کو کسی طور پہ برداشت نہیں کرنا چاہیے، اور اس ملک کی حکومت کو اس کو قید کرنا چاہیے۔ کبھی یہ وہی لوگ ہیں جو سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کے دشمن یزید کو کلین چٹ دیتے ہیں، یہ وہی لوگ ہیں جو ان کے شوہر مولا علی کے دشمنوں کی مدح سرائی کرتے عرس کرتے ہیں۔ کیا ہو گیا ہے؟ یہ کس ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں؟ اور وہ سادات جو چپ رہتے ہیں اور ان کی طرفداری کرتے ہیں، آج یہ خود ذمہ دار ہیں اس چیز کے کہ یہاں تک ان کو پہنچا دیا۔ پیر مہر علی شاہ صاحب رحمہ اللہ کا رسالہ تصفیہ ما بین سنی و شیعہ، اس کے حوالے سے آیت تطہیر پر معصوم یا محفوظ کا موقف پیش کرتے ہوئے 7 منٹ 24 سیکنڈ کے بعد اپنی رائے کا اظہار کیا۔ اس رائے کا تصفیہ یعنی رسالے کی عبارت سے کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ وہ ڈاکٹر جلالی صاحب کی اپنی عبارت ہے، اور اب علماء اسلام اس پر گرفت کر رہے ہیں۔ یعنی یہ جملہ کہ سیدہ کائنات خطا پر تھیں، یہ ڈاکٹر جلالی صاحب کا اپنا جملہ ہے۔ لوگ مجھے کہتے تھے عالم کے روح میں کچھ اور ہے، مگر میں کہتا تھا کہ نہیں، یہ عالم اور بعمل عالم ہے۔ مگر میں اس لیے آج یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں، میں ثم الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے سنی ہوں، سنی تھا، سنی ہوں اور سنی ہی رہوں گا، مرتے دم تک سنی تھا، سنی ہوں اور سنی رہوں گا۔ مجھے کبھی کبھی یہ حیرت ہوتی تھی کہ اہل تشیع حضرات جو ہیں ہمارے بارے میں اچھا خیال کیوں نہیں رکھتے، کیونکہ ان کے عقائد بہت زیادہ ہمارے ساتھ ملتے ہیں، محب اہل بیت ہیں، اور اکثریت میں سنی نوجوان جو ہیں وہ اہل تشیع کیوں ہو رہے ہیں، سادات اہل تشیع کیوں ہو رہے ہیں؟ کہ ہمارے اندر بھی ایسے لوگ ہیں جو رافضیت اور ناصبیت اور خارجیت کو فروغ دے رہے ہیں۔ جگر پارا مصطفیٰ نو خطا تے کہن لگیاں، تہاڈی زبان وچ لکنت نہیں آئی، تہاڈے دل دی دھڑکن بے ربط نہیں ہوئی، کس ہستی نو تسی خطا تے کہہ رہے ہو؟ اپنی مسرت تے اونوں بٹھا رہے ہے، معاذ اللہ سما معاذ اللہ، جڑی خطا تے سی نبی دی نظر نے ویکھیا نہیں۔ اگر زہرا ہی خطا تے آ تے پھر صراط مستقیم کتھوں ملے گا؟ اگر انہاں نو اے دسیا جائے کہ زہرا خود ہی خطا تے سی، نعوذ باللہ من ذالک، پھر بچیاں کدی سیرت اپنان گیاں؟ ڈاکٹر صاحب سوچو، اگر یہ ٹکڑا خطا تے آ تے جڑے کل دا ٹکڑا جوزے، یہ گل کتھے تک پہنچے گی؟ اے دسو کیڑے دن تسی کہو گے کہ علی بھی خطا تے سی، نعوذ باللہ من ذالک؟ اس عزت نو بچاؤ، اگر زہرا دی عزت اتنے ارمائے گا تے کسے دی عزت محفوظ نہیں رہے گی۔